जिस नात का डॉक्टर तकियाबदी साहब जिक्र कर रहे थे और जिस नात का डॉक्टर तारिक हाशमी साहब जिक्र कर रहे थे, तो उसकी एक बहुत ही यानी कह लीजिए कि एक बैयन और मुनव्वर सूरत जो है वो प्रोफेसर जलील अली साहब यानी अली साहब की एक इस्तिलाह है कि किसी शायर के बुनियादी सरोकार यानी क्या हैं। तो अली साहब के जो खुद शेरी वजूद के जो बुनियादी सरोकार हैं उनमें से जो यानी जो इश्क नबी है और नाते नबी है वो एक बुनियादी सरोकार है। आपकी तसनीफ नूर नहाया रस्ता को हुकूमत पाकिस्तान वजारत मजहबी उमूर ने जो पहला नात का यानी उन जो अवार्ड वो अता फरमाया था, यानी पहली पोजीशन थी, यानी बाकी दोस्तों को भी वो चीजें दी गई थी, लेकिन जो पहली पोजीशन थी वो आली साहब का ये जो नातिया मजमुआ था नूर नहाया रास्ता। आली साहब की नात का जब आप मैं ये समझता हूँ कि आज की ये तकरीब बहुत ही बाबरकत तकरीब है और आली साहब हमारे बहुत एक अजीम दानिश्वर हैं, लेकिन आज उनकी रेलेवेंस और भी ज्यादा है कि यानी चूंकि ये मिर्जा गालिब की नात निगारी नात के हवाले से तकरीब है, तो अली साहब की जो नात है वो यानी रिवायती नोयत की नात नहीं है, बल्कि आपने यानी नात में पूरा जो एक सियासी और समाजी तहर्रुक है यानी वो बयान किया है। भी पिछले दिनों हमने महफिल हमद नात मुनक़िद की, तो अली साहब ने वहां पर एक बहुत कमाल नात पेश फरमाई और इत्तेहार आरिफ साहब ने बेहद तहसीन की। मेरी ये गुजारिश भी होगी अगर मुमकिन हो तो अली साहब आखिर में वो नात भी जरूर पेश करें। यानी अली साहब नात नबी को जो हमारा तहजीबी इर्तिका हुआ है 1400-1500 साल में, जो तहजीबी इर्तिका हुआ है, तो तौहीद की जो कुव्वत है वो तो पीछे कार फरमा है ही है, लेकिन इश्क मोहम्मद की जो कुव्वत है वो भी उसके पीछे यानी वो एक बुनियादी मुहर्रिक के तौर पे। तो मैं बसद एहतराम और बेहद शुक्रगुजार भी हैं, जैसे अभी डॉक्टर तारिक हाशमी साहब फरमा रहे थे कि यानी अल्हम्दुलिल्लाह यूनिवर्सिटी की जो तकारीब हैं आली साहब उनका वकार हैं, तो हम सर यानी हमारे पास लफ्ज नहीं है कि यानी आपका शुक्रिया अदा कर सकें। बेहद ममनून हैं आपके और बसद एहतराम आपसे गुजारिश करते हैं कि इज़हार ख्याल करें। बहुत मोहब्बत शेख साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत ही पुरमग़ज़ बातें मैंने सुनी। अशरफ कमाल साहब की, तारिक हाशमी साहब ने बहुत चश्मकुशा बातें की हैं और तकी आबदी साहब तो माशाल्लाह सरशार कर देते हैं और इतनी तफसील से, और ये समझें कि उनकी गुफ्तगू में अमूदी पहलू भी होते हैं और उफ़क़ी पहलू भी होते हैं और अहाता करते हैं और बड़े खूबसूरत, और बहुत सारी बातें ऐसी सामने आ जाती हैं उनकी गुफ्तगू में जो हम पहली बार सुन रहे होते हैं, और यकीनन उस इक्तिसाब से मैं समझता हूँ कि हमारी बाद की जो विजन है उसमें कुछ ना कुछ फ़र्क पड़ता है और उसकी आबियारी होती। मैं ये समझता हूँ कि अदब का ताल्लुक मज़हब से ज़रा बढ़कर तहजीब के साथ। जब भी कोई पैगंबर विसाल कर जाता है तो हर मज़हब की ये तकदीर होती है कि वो तहजीबी अमल में दाखिल हो जाता है। तहजीबी अमल में उसकी जो प्रॉपर्टीज़ हैं, खसूसियात हैं, वो ये है कि उसमें ग्रोथ होती है, उसमें नमू होती है, उसमें फैलाव होता है। बेशक उस सब तहजीबी फैलाव का क्रेडिट तो मजहबी टेक्स्ट को ही जाता है या उस पैगंबर ही को जाता है जो मरकज़ और महवर होता है। मगर जैसे अब देखें, हमारे अदबी तहजीबी रवायत में सूफिया का किरदार यह है जो उन्होंने एक वसअत पैदा की और उस वसअत से हमारे अदब में ये पहलू नुमाया हुआ कि बा खुदा दीवाना बाशो बा मोहम्मद हो शाह। अब ये मजहबी कुलिया नहीं है। मजहबी कुलिया में तो खुदा के साथ भी आप नहीं हो सकते, दीवाने नहीं हो सकते, उसके भी अपनी पाबंदियां हैं आप। बिल्कुल। मगर ये ज़ाहिर है कि ये तहजीबी एक तश्कील है जिसने बात को ज़रा आगे बढ़ाया। अब दूसरी बात, नुक्ता जो सामने लाना चाहता हूँ वो ये लाना चाहता हूँ कि कोई भी
بڑی ادبی روایت کسی بڑے تصور انسان سے خالی نہیں ہوتی یا اس کے بغیر وہ مکمل نہیں ہو سکتی. جیسے بدھ ادب کسی بھی زبان میں لکھا جائے گا تو اس کے پیچھے گوتم بدھ کا آرکیٹائپ کام کر رہا ہو. مسیحی ادب کسی بھی زبان میں لکھا جائے گا تو اس کے پیچھے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے خد و خال جو ہیں وہ منعکس ہو رہے ہوں. اسی طرح سے ہماری ادبی تہذیبی روایت جو ہے اس کے اندر جو تصور انسان ابھرتا ہے اس کے پیچھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کا آرکیٹائپ. اب اس سے ہم معاملہ جب کرتے ہیں تو دو طرح سے کرتے ہیں. ایک راست اظہار عقیدت اور اظہار توصیف، اظہار تحسین اور اظہار تحمید ہے جس کا ٹرم جو استعمال کی طارق ہاشمی صاحب. اور دوسرا ہے بالواسطہ. میں بڑے ادب کے ساتھ عرض کروں گا کہ جو کلیہ طارق ہاشمی صاحب نے حمد کے بارے میں بنایا اسی کو ذرا آگے بھی ایکسٹینڈ کریں. جیسے اقبال کا شکوہ بھی حمد ہی میں شامل ہے، اسی طریقے سے وہ جو میں نے کہا نا کہ جو بالواسطہ جو نعت ہے وہ یہ ہے کہ ہم کسی بھی حوالے سے، اپنی معاشرتی حوالے سے، اپنے سیاسی حوالے سے، اپنے ذاتی دکھ کے حوالے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یاد کریں گے تو وہ نعت ہی کا دائرہ ہوگا. سبحان لیکن اللہ. بہت عمدہ، بہت اچھا نکتہ ہے. راست دائرہ وہ ہے جہاں آپ براہ راست رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تمہید اور تحمید کرتے ہیں. اس حوالے سے میں کہوں گا کہ غالب کے کچھ اشعار کو چھوڑ کر جو غزلوں میں آئے ہیں یا جو ان کے قطعات میں آ گئے ہیں یا کسی اور ٹاپک پر مثنوی ہے ان کی اس کے درمیان میں آ گئے ہیں وہ ہیں بالواسطہ. مگر معراج نامہ تو ہے ہی مذہبی، جی یعنی مذہبی واسطے کا اور مذہبی کنیکشن کی بہت واضح اس میں بات ہے. تو اس کو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ بالواسطہ نعت ہے، وہ راست نعت ہے. اور یہیں میں تھوڑا سا بڑے ادب کے ساتھ تقیابی ساتھ سے گزارش کروں گا چونکہ اب لنک بن گیا نا ایک بات کا، اس لیے مجھے وہ بھی یہیں کر دینی چاہیے بات، پھر میں آگے آتا ہوں. وہ بات یہ کہ علامہ اقبال نے کہا کہ جی میں نے جاوید نامہ کے سلسلے میں فتوحات مکیہ سے بھی اکتساب فیض کیا ہے اور ڈانٹے کی ڈیوائن کامیڈی سے بھی اکتساب فیض کیا. اب دیکھیں یہ دونوں ریفرنس جو ہیں یہ راست نعت کے ریفرنس نہیں ہیں. جی نہ فتوحات مکیہ راست نعت کا ریفرنس ہے، نہ ڈیوائن کامیڈی راست نعت کا ریفرنس. دونوں میں اگر کہیں ٹچ کیا گیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یا ان کے فیوز و برکات کو یا ان کی اوصاف کو تو وہ بالواسطہ کیا گیا ہے ایک حوالہ بنانے کے لیے. تو اس لیے معراج نامہ جو غالب کے ہیں، یہ جو مثنوی ایمن گوہر بار ابر گوہر بار ہے، وہ ظاہر ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے باتیں کر رہی، اس کا موضوع ہی ہے کر اس طریقے سے. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ اس کا سٹرکچر اور ہے، اور ڈیوائن کامیڈی کا اور فتوحات مکیہ کا وہ زندگی کے بارے میں جو نظام فکر اپنا مرتب کر رہے ہیں اس کو بیان کر رہے ہیں، اگرچہ اس میں بھی مرکز و محور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرام بنتی ہے. یہ جو مرکز محور جس طریقے سے بنتی ہے یہ اتنا ضروری ہے، اور اس کو اگر اپنی توجہ میں لائیں گے تو آپ کبھی یہ جملہ نہیں کہیں گے کہ غالب جو ہے اردو کی پوئٹری میں سیکولر ہے. یہ جو حوالہ خدا کا اور یہ جو حوالہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جس طریقے سے میں نے بالواسطہ حوالے کی بات کی ہے، کیونکہ جتنی بھی اقدار غالب پریچ کرتا ہے انسان کے شرف کے حوالے سے اس کے پیچھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہی آرکیٹائپ. سبحان اللہ. اچھا اب ہم ذرا کچھ ہیسٹی جنرلائزیشن کرتے ہیں اور نتیجے نکالتے ہیں جسے جاروبی بیان کہنا چاہیے. میں یہ بات پہلے سے کرنا چاہتا تھا، طارق ہاشمی صاحب کی گفتگو کی وجہ سے نہیں، پہلے سے میرے پاس یہ نوٹ لکھا پڑا ہے کہ ہم
اپنے شعراء کو ان کی کلیت میں دیکھیں. جیسے بے شک تمام مسلمان ممالک کی جو کلچرل ماہیت ہے اور جو ان کا تہذیبی چہرہ ہے، اس میں ان کی جو لوکل مقامی روایت ہے اس کا تسلسل موجود ہے، مگر ان میں سے ایک کلچر بھی مسلمان جتنے ممالک بھی ہیں اسلام کے کمپوننٹ کے ریفرنس کے بغیر سمجھ میں نہیں آ سکتی اس کی ٹوٹیلٹی. یہ بات نوٹ کر لینی چاہیے. ویسٹ میں جو کلچر کی تعریف ہے وہ یہ ہے کہ جیسے مذہب بھی جو ہے وہ کلچر کی پروڈکٹ ہے اور ایک کمپوننٹ بن جاتا ہے. پروڈکشن آف کلچر کی حیثیت سے وہ اسے ایک کمپوننٹ سمجھتے ہیں. لیکن آپ جب غور کریں گے تو اسلام جہاں بھی جاتا ہے وہ 4 بنیادوں پر وہاں کے کلچر کو متاثر کے ساتھ ڈیل کرتا ہے. سروکار اس کا 4 سطحوں کا ہوتا ہے. نمبر 1، ہم نے انسان کے اندر اچھائی اور برائی کا شعور ویبی طور پر پیدا کیا ہے. یہ وہ صداقتیں ہیں جو پوری دنیا کے انسانوں میں خیر کی اپنا اظہار کرتی ہیں یا مظہر بنتی ہیں. ان کو ایز اٹ از قبول کر لیتا ہے جہاں بھی جاتی. یہ اسلامی تہذیب جہاں بھی جاتی. نمبر 2 پہ وہ یہ کرتی ہے کہ ایڈیٹنگ کرتی ہے، یعنی ایسی قدریں جن کے اندر تھوڑی بہت ترمیم کر کے انہیں اسلامائز کیا جا سکتا ہے انہیں وہ کرتی ہے. اب اس کی لمبی مثالیں سب کلچرز کی دے سکتا ہوں. برصغیر میں دے سکتا ہوں کہ کیسے ہم نے موسیقی اور اس کو بھجن کو ہم نے قوالی بنا لی. بہت ساری مثالیں میں دے سکتا ہوں. اچھا، اسی طریقے سے تیسری لیول پر وہ یہ کرتا ہے کہ ایلیمینیٹ کرتا ہے ایسی قدروں کو جو اس کی مرکزی جو نیوکلیس قدروں کا نظام ہوتا ہے اس کے ساتھ متصادم ہوتی ہے. برصغیر میں اسلام آتا ہے، ستی ختم ہوتی ہے. جو لوگ کنورٹ ہوتے ہیں، کوئی ہم عرب سے نہیں آئے ہوئے، نہ ایران سے آئے ہوئے ہیں، سارے کے سارے برصغیر سے کنورٹ ہوئے ہیں. تو ہم میں جو بھی کنورٹ ہوا اس نے ستی چھوڑ دی، اس نے بت کی پوجا چھوڑ دی، اس نے گائے کا جو پرستش چھوڑ دی، اس کا گوشت کھانا شروع کر دیا. یہ چھوٹی باتیں نہیں ہیں. اس سے وہ تہذیبی یونٹ پیدا ہوا جس کے اعتبار سے آپ کو یہ کہنا چاہیے کہ پاکستان نہ مذہب کی بنیاد پر لیا گیا ہے، نہ کسی ایتھنیسٹی کی بنیاد پر لیا گیا ہے. یہ ہند اسلامی تہذیبی قومیت کی بنیاد پر لیا گیا، جس کی پروٹیکشن دین الہی کے خلاف مجدد الفسانی نے کی تھی کہ مسلم تہذیبی جو ایک وجود ہے یہ الگ حیثیت رکھتا. پھر سر سید نے نوٹس لیا اس کا جب یہ کہا گیا کہ یہاں ہندو زبان ہوگی، اردو نہیں ہوگی. پھر اقبال نے اس کو آفاقی نظریہ سازی کی کہ اسٹیٹ اتنا بڑا یونٹ ہے انسانی ارتقاء سے جو حاصل ہوا ہے انسان کو، تو اس یونٹ کو کسی بڑے عمرانی معاہدے پر استوار ہونا چاہیے. محض زبان پر، محض ٹیریٹری پر، محض نسل پر استوار نہیں ہونا چاہیے. گویا آئیڈیولوجیکل ریاست کا تصور دیا. اسی لیے اس نے جزوی طور پر اشتراکی ریاستوں کو بہت ان کی تحسین کی اور یہ بتایا کہ ان میں آفاقی اخلاقیات کے حوالے سے کیا کمی رہ گئی روحانی پہلو کے اعتبار سے. یہ نہیں کہا، اپریشیٹ کیا کیپٹلزم کے مقابلے میں بہت زیادہ، بلکہ یہ تک کہہ دیا کہ اشتراکیت جمع خدا مساوی اسلام. اب میری باتیں میں پھر اس کو ریلیٹ کرتا ہوں اسی نعت کے مسئلے کے ساتھ. تو اس جو ایک الگ قومیت بناتا ہے، ہند اسلامی مسلم قومیت، ترکی اسلامی مسلم قومیت، ایرانی اسلامی مسلم قومیت، انڈونیشین اسلامی مسلم قومیت، بنگلہ دیشی اسلامی مسلم قومیت، یہ جو قومیتیں بنتی ہیں ان سب قومیتوں میں اقبال کے اس مصرعے کو سامنے آپ رکھیں تو آپ کو نعت کا پھیلاؤ بھی سمجھ آ جائے گا اور اس مسلمان قومیت کی پہچان سمجھنا بھی آسان ہو جائے گا. وہ کیا ہے؟ اپنی ملت پر قیاس اقوام مغرب سے مغرب سے
खास है तरकीब में कौम रसूल हाशमी। रसूल हाशमी। ये मैं पहले भी कह चुका हूं कि किसी मुसलमान कंट्री का कल्चर जो है उसकी टोटलिटी में, उसको कुल्लियत में समझना चाहेंगे तो इस्लाम के कंपोनेंट को, जो मफऊली कंपोनेंट नहीं है, फाइली कंपोनेंट है, क्योंकि उसकी फाइली हैसियत मैंने बता दी 4 फोल्डेड है। चौथी मैंने अभी आपको नहीं बताई। चौथी इस्लामी तहरीक का सबसे बड़ा जो कंट्रीब्यूशन है वो है नई कदरें पैदा करना। करेंगे अहले नजर ताजा बस्तियां अब मेरी निगाह नहीं सूए बता, हर लहजा मोमिन की नई शान नई गुफ्तार में किरदार में अल्लाह की। तो ये वो है ना किसी तरीके से हर जगह मौजूद है। जब हाली ये कहता है ना, नया है लीजिए जब नाम उसका, बहुत मुश्किल है मेरी दास्तां में, तो क्या ये सिर्फ हाली की दास्तां है? सुभान अल्लाह। इस्लामी तहजीबी दास्तान जो कभी जिसका इहाता नहीं आप कर सकते। इसीलिए मैं ये भी कहा करता हूँ, एक अदना सा तालिब इल्म सोशियोलॉजी का, कि वेस्टर्न सोशियोलॉजिस्टों को मिलत इस्लामिया का तहजीबी बातन समझ में नहीं आ सकता, किसी मटेरियलिस्ट को समझ में नहीं आ सकता, क्योंकि वो तो तारीख में जो माबादत तबियाती रोल है नेचर का, वो तो उसके हैं ही मुनकर, और तारीख समझ ही नहीं आ सकती जनाब बगैर माबादत तबियाती रोल को तस्लीम करने के। तारीख सिर्फ काज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप से समझ में नहीं आ सकती। सुभान अल्लाह। अच्छा, अब जनाब आ जाइए इस तरफ जरा आप। चुनाचे जनाब नाज जो है हमारी तहजीबी जो जिंदगी है उसमें जो तसव्वुर इंसान है हमारा, उसका मरकज़ो महवर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात गिरामी, जिसकी वजह से चाहे हम बिलवास्ता तौर पर मुतवज्जो हों उनकी तरफ, चाहे हम बराह रास्त मुतवज्जो हों, तो हम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक महवरी हमारे अप्रोच का, हमारे अफकार का एक महवर है, मरकज़ो महवर है। इसलिए मैं बड़ा हैरान होता हूँ कि जब आप, क्योंकि वो कहते हैं ना हाथी के पाँव में सबका पाँव, अब मुसलमान वियन इतना बड़ा वियन है, ये जो तौहीद तंज़ीही का वियन है जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए से हम तक पहुंचा, ये उसी की कार फरमाई है कि आप एक इबा रखते थे मौसीकी के बारे में, एक रिलेक्टेंस थी मुस्लिम मजहब में, लेकिन बर्रे सगीर में जब आया तो यहाँ की सोल मौसीकी थी। तो ये मैं खुद नहीं कह रहा, ये खुर्शीद अनवर जो बहुत बड़ा मौसीकार है उसे कोट कर रहा हूं। वो कहता है जितने बड़े मौसीकार बर्रे सगीर में पैदा हुए हैं वो सब मुसलमान हैं। तो अब जनाब इसके पीछे क्या तहजीबी जौहर कार फरमा है? वो तहजीबी जौहर ये कार फरमा है कि जब खुदा हर लम्हे आपके अंदर इर्तिका करता है, जो पर्सनल तस्वर हमारा खुदा का होता है, बचपन में हम उसे कोई हवा समझते हैं, जरा बड़े होते हैं तो थानेदार समझने लगते हैं, जरा और बड़े होते हैं तो कुछ और, फिर और हमारे अंदर जागती हैं हमारी फैकल्टीज, तो हम उसे एक महबूब समझना शुरू कर देते हैं। ठीक है ना? तो एक तस्वर खुदा का वो है जो कुरान से निकलता है, ऑब्जेक्टिव है, जो कलेक्टिव तस्वर है। एक तस्वर वो है जो हमारे अंदर नशो नमा पा रहा होता है। तो जनाब जब आप अपने अंदर के खुदा को एक शक्ल दे लेते हैं ना मूर्ति की, तो आप अपने इर्तिका को रोक लेते हैं। मुस्लिम मौसीकार इसीलिए आगे से आगे से आगे से आगे चलते चले गए। मुझे यहाँ एहसान अकबर की एक नज्म का एक मिसरा याद आ रहा है, आप जरा बहुत गहराई में जाएं तो आपको पता चलेगा कि ये भी नात है। वो कहते हैं, हम आगे बढ़ते जाने वाले ऐसे काफिलों से हैं, फकत जो समत रखते हैं कोई मंजिल नहीं रखते। तो ये जो है ना, एक समत आपके पास है खैर की, जिसकी इंतहा कोई नहीं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो ये वो है, उसने हम आपके मौसीकारों को, भाई ये मलकियत तो यहाँ के हिंदुओं का था, मौसीकी यहाँ की बरसगीर की, तो मुसलमान कैसे आगे निकल गया उनसे? खुर्शीद अनवर के कहने के मुताबिक इसलिए निकल गए कि उनको जो वियाँ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनाया हुआ है, हमारा खुदा का जो तस्वर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए हम तक पहुंचा है, वो इन्फिनिट है, ला मुंतही है।
اس میں آپ شکل بنا لیں گے تو اپنے لیے بیریئر کریٹ کر لیں گے. تو جناب میں سمجھتا ہوں کہ بہت ہی اچھی گفتگو ہوئی اور بڑے نئے بعض زاویے جو ہیں ہمیں ہماری سوچ کے لیے تقی آبدی صاحب نے فراہم کیے. اس میں تھوڑا سا ہم نے بھی اپنے حقیر قسم کا حصہ ڈالنے کی کوشش کی. تو بہت شکریہ تقی آبدی صاحب آپ کا, اور اشرف کمال صاحب آپ کا, اور طارق ہاشمی صاحب آپ کا. بہت محبت آپ. سر اگر آپ مناسب سمجھیں تو وہ نعت پلیز مرحمت فرمائیں. اچھا میں عرض کرتا ہوں, یہ میرے پاس ہی وہ نعت کی کتاب موجود ہے. میں آپ یہ تقی آبدی صاحب ایک آزاد نظم ہے نعت کے حوالے سے. ارشاد. تو اس میں یہ مجھے بعد میں پتا چلا جب ٹرانس میں یہ ہوئی تھی, اس میں ہر مصرع مجھے یہ بتا رہا تھا کہ دلیل علی صاحب آپ کی یہ رینج نہیں ہے. میں بڑی جانبداری سے یہ بات کر رہا ہوں. ہر شاعر کو یہ پتا ہوتا ہے کہ میری چھلانگ کہاں تک لگ سکتی. ٹھیک ہے. تو بعد میں اس نعت کو کہہ جانے کے کئی عرصے بعد مجھے پتا چلا کہ اس میں جو سراپا ہے اس کے اندر سیرت ڈھل رہی ہے. سبحان اللہ. سبحان اللہ. سبحان اللہ. اب اس نقطے سے ذرا دیکھیے گا. وہ دل زمینوں میں فصل صدق و صفا اگاتا ہوا تکلم. سبحان اللہ. سبحان. وہ دل زمینوں میں فصل صدق و صفا اگاتا ہوا تکلم. میان غیب و حضور باب مکالمت کھولتی خاموشی. سبحان اللہ. اچھا ہے. دی خاموشی, کیا کہنے مکالمے کو دی خاموشی. واہ واہ. تکلم میان غیب و حضور باب مکالمت کھولتی خاموشی. واہ. وجود اور ماورا کو ایک دوسرے میں پہچانتی نگاہیں. اچھا ہے. وجود ماورا کو ایک دوسرے میں پہچانتی نگاہیں. دوسرے میں پہچانتی نگاہیں. ہوا سے رفتار کے توازن کا بھید کہتا خرام موضوع. واہ. سبحان اللہ. سبحان اللہ. واہ واہ. ہوا سے رفتار کے توازن کا بھید کہتا خرام موضوع. وہ ریگزار حیات کی سب جہات کو پھول پھول کرتا ہوا تبسم. سبحان اللہ. پھول کرتا ہوا تبسم. کیا کہنے. سبحان اللہ. جہات کو پھول پھول کرتا ہوا تبسم. رتوں کی لوحوں پہ شرح حسن و جمال لکھتی وہ نور. واہ واہ. رتوں کی لوحوں پہ شرح حسن و جمال لکھتی وہ نور پوریں. بجے بجے سے نصیب تاروں میں جگمگاتی بشارتیں بانٹتی وہ پیشانی درخشاں. بانٹتی وہ پیشانی درخشاں. کیا کہنے. کیا سراپا ہے. کیا کہنے. بجے بجے سے نصیب تاروں میں جگمگاتی بشارتیں بانٹتی وہ پیشانی درخشاں. شب علم کے ملول طاقوں میں درد دل کے دیے جلاتی شفیق پلکیں. اچھا ہے. کیا کہنا. واہ. شب علم کے ملول طاقوں میں درد دل کے دیے جلاتی شفیق پلکیں. کڑے دنوں کی تپی دوپہروں نہالے جاں کو امام لیتے کریم. سبحان اللہ. سبحان اللہ. سبحان اللہ. سبحان. کڑے دنوں کی تپی دوپہروں نہال جاں کو امام لیتے کریم گیس. واہ. وہ دشت احساس میں بھٹکتے تلاش لمحوں کو منزلوں کا سراغ دیتے نقوش پا کے چمکتے پرچم. سبحان اللہ. ارے واہ. سبحان اللہ. سبحان اللہ. دشت احساس. سبحان اللہ. سبحان اللہ. احساس میں بھٹکتے تلاش لمحوں کو منزلوں کا سراغ دیتے نقوش پا کے چمکتے پرچم. سبحان اللہ. وہ خوف و نفرت کی سب فصیلوں کو توڑتی
चार दांग में दूर दूर तक फैलती मोहब्बत। अच्छा, चार दांग में फैलती मोहब्बत, वाह वाह वाह। खौफ नफरत की सब फसीलों को तोड़ती, चार दांग में दूर दूर तक फैलती मोहब्बत। और सेकंड लास्ट स्टेंजा है, फिर उसके बाद लास्ट। ख्याल खारों खबर खसारों के जंगलों में, बेशक इंसान खसारे में, ख्याल खारों खबर खसारों के जंगलों में, वो खैर खुशियों के जागते रास्ते बनाती हुई बसीरत। अरे वाह, सुभान अल्लाह, सुभान। ख्याल खारों खबर खसारों के जंगलों में, वो खैर खुशियों के जागते रास्ते बनाती हुई बसीरत। और आखिरी सीधा है, वो शौक सीनों में सांस लेता, भले जमानों खरे जहानों का ख्वाबे रोशन। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, वाह, बहुत बहुत सुभान अल्लाह, बहुत खूबसूरत। ये हमारी जदीद आपके नात की वुसअत है। मैं समझता हूँ 21वीं सदी और ग्लोबल विलेज का यानी एक इजहार बहुत कम, मुझे नहीं मालूम, फारसी में तो ऐसी नातें इस लेवल की नहीं हो रही। और ये सिर्फ नाते आपके जो है, इसमें मैं शमाइल भी देख रहा हूँ, मैं इसमें फजाइल भी देख रहा हूँ, मैं इसमें हुजूर के खसाइल भी देख रहा हूँ, इसमें हमारी तहजीब के अंसुर भी देख रहा हूँ। तो आपको बहुत बहुत मुबारक। आप जलील भी हैं, आप आली भी हैं, और आप आली मरकबत हुजूर की मदा में भी हैं। आप बहुत शुक्रिया, बहुत ममनून, बहुत उम्दा। आखिर में हम शोबा उर्दू अलहम इस्लामिक यूनिवर्सिटी की जानिब से तमाम मुअज़्ज़िज़ मेहमानों, बिलखुसूस काबिल इज़्ज़त एहतराम प्रोफेसर जलील आली साहब, डॉक्टर सादत सईद साहब और डॉक्टर तकी अब्दी के लिए तो वाक़ितन हमारे पास लफ्ज़ नहीं है जिस कदर वकी खुतबा आपने इरशाद फरमाया, और उस्ताद मुकर्रम डॉक्टर तारिक हाशमी और रफ़ीक़े अजीज़ डॉक्टर अशरफ कमाल साहब। हम प्रोफेसर शकील अहमद शकील, रजिस्ट्रार अलहम्द इस्लामिक यूनिवर्सिटी के भी बेहद ममनून हैं, इब्तिदा से ही हमारे साथ शरीक हैं, और इनका हाल ही में नातिया मजमुआ शाया हुआ है सुरूद देश के नबी, बहुत अहम तकारीब भी हुई हैं उस हवाले से। तो हमारे साथ कुछ और दोस्त भी शरीक रहे, जिसमें जनाब आमिर इकबाल साहब हैं और सदीकी साहब हैं, और हमारी पीएचडी की स्कॉलर हैं जबी अख्तर, वो शरीक रहीं, और इसी तरह ज़ोफ़िशा और सरमेरा सलीम ने भी यानी हमें ज्वाइन किया था। तो तमाम मुअज़्ज़िज़ मेहमानों का बहुत शुक्रिया, और आखिर में अल्लाह ताला से दुआ है कि ये बुनियादी तौर पर हुजूर सरवर कायनात के हवाले से यानी ये महफिल थी, तो अल्लाह ताला हमारी इस काविश को कबूल फरमाए और हुजूर के सदके यानी हमारी मग़फ़िरत हो। और जज़ाकल्लाह, बेहद नवाज़िश। बहुत ममनून, बहुत शुक्रिया, ममनून ममनून, बहुत शुक्रिया, अल्लाह निगहबान। शुक्रिया, शुक्रिया डॉक्टर साहब, बहुत ममनून।